अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 23 अप्रैल 2021 मुताबिक 10 रमज़ान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। अवधनामा में शाये अहम खबरों के मुताबिक कोरोना की दूसरी लहर में मुल्क भर मेडिकल ऑक्सीजन की कमी की खबरों के दरमियान वजारत दाखिला ने कहा है कि अगले हुक्म तक किसी भी फैक्ट्री को ऑक्सीजन सप्लाई नहीं की जाएगी, हालांकि कुछ खास ज़ुमरों को छूट दी गई है। इसके अलावा कहा गया है कि मेडिकल ऑक्सीजन के नकलो हमल में कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए। दाखिला सेक्रेटरी की तरफ से लिखे गए खत में कहा गया कि मेडिकल ऑक्सीजन की बिला रुकावट बैन रियासती ट्रांसपोर्टेशन के लिए मुताल्लिका महकमों को पहले से ही हिदायत दे दी जाए। किसी भी ऑक्सीजन मैन्युफैक्चरर या सप्लायर पर कोई पाबंदी नहीं होनी चाहिए कि वो ऑक्सीजन सिर्फ उसी रियासत को दे सकते हैं जहां पर प्लांट मौजूद है। खत में यह भी कहा गया है कि शहरों के अंदर मेडिकल ऑक्सीजन वाली गाड़ियों को किसी भी वक्त की पाबंदी के बगैर चलने दिया जाए। उधर मुल्क में कोरोना वायरस के बढ़ते मामलात के दरमियान सुप्रीम कोर्ट ने कोरोना की मौजूदा सूरत हाल पर आज खुद नोटिस लिया है और मरकजी हुकूमत से जवाब तलब किया है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया S.A. बोबडे, जस्टिस L. नागेश्वर और जस्टिस S. रविंद्र भट्ट की बेंच ने कहा है कि इस केसेस में मरकजी हुकूमत को नोटिस जारी किया जाता है और इसकी सुनवाई कल होगी। वहीं वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने रियासतों को ऑक्सीजन और रेमडेसिविर की फराहमी में तेजी लाने की यकीन दहानी कराई है। मोहतरमा सीतारमण ने सनतकारों के साथ वर्चुअल बातचीत में लॉकडाउन के मुकाबले में माइक्रो कंट्रोल पॉलिसियों की अहमियत का इआदा किया और रियासतों को यह भरोसा दिलाया। उन्होंने हिंदुस्तानी सनत की रवादारी, सब्र और इस्तेकामत की तारीफ की। वजीर खजाना आज यहाँ इंडियन सनत के कन्फेडरेशन ऑफ इंडिया इंडस्ट्री यानी CII के जेर एहतमाम एक वर्चुअल मीटिंग में 150 से ज्यादा मुमताज सनतकारों से खिताब कर रही थी। मोहतरमा सीतारमण ने वबा के दूसरी मरतबा उभरने से निपटने के लिए माइक्रो कंट्रोल की हिकमत अमली अपनाने की जरूरत पर जोर दिया और तस्लीम किया कि CII से मुशावरत से इस हिकमत अमली को तश्कील देने में मदद मिलेगी। बता दें कि 24 घंटों के दौरान इन्फेक्शन के 3 लाख से ज्यादा नए मामले सामने आए हैं, जबकि दूसरे दिन 2000 से ज्यादा मुतासर अफराद की मौत वाक़ई हुई है। उधर कांग्रेस की सदर सोनिया गांधी ने जुमेरात के रोज वजीर आजम नरेंद्र मोदी को खत लिखकर उनसे नई वैक्सीन पॉलिसी में तब्दीली का मुतालबा किया है और कहा है कि मुल्क में 18 साल से ज्यादा उम्र के तमाम अफराद को टीका दिया जाए और कीमतों के तयन में जो इम्तियाज बढ़ता जा रहा है उसे भी दूर किया जाए। सोनिया गांधी ने खत में लिखा कि कोविड-19 के ताल्लुक से हुकूमत की नई टीकाकारी पॉलिसी के सबब आवाम में सख्त गम गुस्सा पाया जा रहा है। यह हैरान कुन है कि गुज़िश्ता साल के सख्त असबाक और शहरियों को होने वाले दर्द के बावजूद हुकूमत ख्याली और इम्तियाज से पुर पॉलिसी इख्तियार कर रही है जो मौजूदा दुश्वारियों में मजीद इजाफा करेगी। उन्होंने कहा कि पॉलिसी कहती है कि हुकूमत हिंद मुल्क के 18 से 45 साल तक के शहरियों को मुफ्त टीका फराहम करने के लिए जिम्मेदार नहीं है। हुकूमत का इक़दाम हमारे नौजवानों से पूरी तरह किनारा कशी इख्तियार करने के मुतरादिफ है। पॉलिसी के मुताबिक वैक्सीन तैयार करने वाली कंपनी मसलन सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने आज कीमतों का ऐलान कुछ इस तरह किया है कि मरकजी हुकूमत के लिए 150 रुपए, रियासती हुकूमत के लिए 400 रुपए और निजी अस्पतालों के लिए 600 रुपए फी खुराक मुकर्रर की गई है। इसका मतलब यह है कि शहरियों को टीकाकारी के लिए महंगे दाम अदा करने होंगे। इससे रियासती हुकूमत को भी माली नुकसान पहुंचेगा। सवाल उठाते हुए सोनिया गांधी ने मजीद लिखा कि एक ही तरह की वैक्सीन जो उस कंपनी में तैयार हो रही है, इसके 3 मुख्तलिफ दाम किस तरह हो सकते हैं। इस तरह का मनमाना इम्तियाज किसी भी तरह कबूल नहीं किया जा सकता। अमरीकी ऐवान के नुमाइंदगान ने गैर अमरीकियों के साथ कौमियत की बुनियाद पर तासुब को रोकने के लिए नो बैन एक्ट मंजूर कर लिया है। गैर मुल्क खबरसा अदारे के मुताबिक ऐवान नुमाइंदगान में इस बिल को 208-218 वोटों से मंजूर किया गया है, जिसकी हिमायत सिर्फ एक रिपब्लिकन ने की है। इस बिल के तहत अमरीकी सदर के गैर मुल्कियों को अमरीका में दाखिले से रोकने या उन पर पाबंदी आयद करने के इख्तियार को खत्म कर दिया जाएगा। इसके अलावा यह बिल इमिग्रेशन से मुताल्लिक मुख्तलिफ फैसलों में मजहबी इम्तियाजी सलूक से भी रोकेगा, जैसा कि तारिकीन वतन या गैर तारिकीन वतन को वीजा जारी करना। बता दें कि साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुसलमानों के खिलाफ पाबंदी के जवाब में डेमोक्रेटिक्स के नुमाइंदे जोडी चो ने नो बैन एक्ट मुतारिफ कराया था। एक और खबर के मुताबिक मशहूर इस्लामी स्कॉलर और आलिम इस्लाम की मारूफ शख्सियत इस्लामी मरकज के सदर और अर्रिसाला के मुदीर मौलाना वहीदुद्दीन खान को करीबी और खानदान के अफराद की मौजूदगी में निजामुद्दीन के पंज पीरान कब्रिस्तान में दोपहर को सुपुर्द खाक कर दिया गया है। दारुल उलूम नज़रतुल उलमा के शोबे दावत और इरशाद इस्लाह माशरा में एक ताज़ियती नशित ज़ेर सदारत मौलाना मोहम्मद गफरान नदवी हुई, जिसमें कई अहम लोगों के इंतकाल पर इजहार अफसोस किया गया। खासतौर से मिल्ली समाजी कारकुन जनाब फजलुल बारी और उनके छोटे भाई उबैदुल बारी, क्योंकि ये दोनों हज़रात नज़रतुल उलमा के जिम्मेदारों से खुसूसी ताल्लुक रखते थे। ताज़ियती नशित में मौलाना सैयद मोहम्मद वली रहमानी मुंगेरी, मौलाना एजाज अरशद कासमी, मौलाना इकबाल अहमद नदवी निशादगंज, कारी रमजान अली उस्ताद मकतब, मौलाना जफरुद्दीन नदवी के वालिद कुतुबुद्दीन तबलीगी, जनाब शिराजुद्दीन की वालदा
آسیہ خاتون, ڈاکٹر کوثر عثمان کی والدہ طیبہ خاتون, ڈاکٹر انصاری کے اہلیہ مشرف عالم ذوقی اور ان کی اہلیہ تبسم فاطمہ, شاکر خیر آبادی, حسرت لکھنوی, حافظ محمد طیب خان اشتر جرولی, بابا فضیل عارفی, صحافی محمد وسیم, ڈاکٹر مولا بخش انصاری, شوکت حیات, ارشاد احمد کی والدہ قمر النساء گوپالپور, محمد سہیل, سید مہتاب حیدر صفی پوری, عشرت لکھنوی, واحد علی واحد, شاعر سلطان اختر, پروفیسر جمشید صدیقی, وسیع الحسن روی میاں, جناب مولانا حسن مانی ندوی, ڈاکٹر رخسانہ لاری, احسن اعظمی, ڈاکٹر شمیم صدیقی, مولانا عبد المومن سنبھلی ندوی, عزیز خالد فریدی, جمیل اکبر کے والد اکبر علی, ڈاکٹر سید حسین ندوی مدنی, انجم عثمانی, ڈاکٹر شفیق الرحمان, شمس الحسن صدیقی اور اسلامی اسکالر مولانا وحید الدین خان صاحب کے علاوہ مسلم و غیر مسلم صحافی, ڈاکٹر, شاعر, سماجی, ملی اور سیاسی لوگوں کے انتقال پر اظہار افسوس کیا گیا. سماجوادی پارٹی کے قومی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ مسٹر اکھلیش یادو نے کہا ہے کہ کورونا بحران کی وجہ سے بی جے پی حکومت کے ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں. وزیر اعلیٰ الجھن میں پڑ گئے ہیں اور حکومت عدم دلچسپی کا شکار ہو گئی ہے. ریاست میں عام زندگی پریشان ہے تو ریاست کا سب سے بڑا خوراک دہندہ کسان بھی حکومت کی نظر اندازی کا نشانہ ہے. اقتصادی حالات میں کسان دل کی گہرائیوں سے جڑا ہے. بی جے پی اپنی غلط پالیسیوں کی وجہ سے ریاست کو بربادی اور حالت زار میں ڈھکیلنے پر آمادہ ہے. انہوں نے کہا کہ حکومت دوسروں پر الزام لگا کر ہی اقتدار سے لطف اندوز ہو رہی ہے. لکھنؤ کے نوابزادہ سید معصوم رضا ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ ورلڈ ارتھ ڈے ہر سال 22 اپریل کو منایا جاتا ہے. زمین کو بچانے اور گلوبل وارمنگ کے سلسلے میں میٹنگیں کی جاتی ہیں, سیمینار ہوتے ہیں اور پھر سب کچھ اسی طرح چلتا رہتا ہے جیسے پہلے چلتا رہتا تھا. انہوں نے کہا کہ اگر ہم واقعی زمین کو بچانا چاہتے ہیں, گلوبل وارمنگ سے نمٹنا چاہتے ہیں تو ہمیں وقت رہتے جاگنا ہوگا. ورلڈ ارتھ ڈے ہر روز منانا ہوگا, صرف ایک دن منانے سے کام نہیں چلے گا. انہوں نے کہا کہ یہ بات بالکل صحیح ہے کہ گلوبل وارمنگ سے نمٹنا تب تک ممکن نہیں ہے کہ جب تک لوگ بیدار نہ ہوں. ہمیں ہر حال میں ماحولیات کی حفاظت کرنا ہوگی. زمین کو بچانے کے لیے سب سے پہلے زیر زمین آب کے غلط استعمال کو روکنا ہوگا. اس کے علاوہ تیزی سے ختم ہو رہی ہریالی کو بچانا ہوگا. انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ عہد کرنا ہوگا کہ ہم زیادہ سے زیادہ پیڑ پودے لگائیں گے, پانی کا غلط استعمال روکیں گے, بجلی کا غیر ضروری استعمال نہیں کریں گے اور جنگلوں کو کٹنے سے بچائیں گے. تبھی ہمیں راحت مل سکتی ہے. راجدھانی کے اشرف آباد میں واقع ڈاکٹر رخسانہ اپنے ہنر اور قابلیت کی وجہ سے جانی پہچانی جاتی ہیں. ایک طرف ان کا ڈاکٹری کا پیشہ تو دوسری طرف سماجی خدمت کا جذبہ کبھی بھی ان کی راہ میں رکاوٹ نہیں بنا. سماجی خدمت کا موقع جب بھی ملا وہ انہوں نے کھل کر غریبوں کی مدد کی, جس سے حلقے میں لوگ انہیں اپنا مسیحا مانتے ہیں. تازی خانے کے محمد سیف جو انتہائی غریب خاندان سے ہیں, انہوں نے اپنی بیوی شائستہ کو ڈاکٹر رخسانہ کو دکھایا جہاں حالات انتہائی پیچیدہ تھے. سوائے بڑا آپریشن کے کوئی چارہ نہیں تھا جس کے لیے اچھی خاصی رقم درکار تھی. محمد سیف نے اپنی مجبوری بتاتے ہوئے معذوری ظاہر کی تو ڈاکٹر رخسانہ نے اپنے انسانی جذبے کا ثبوت پیش کرتے ہوئے ہر ممکن کامیاب علاج کا بھروسہ دلایا. جہاں ڈاکٹر رخسانہ نے انتہائی مشکل حالات میں ایک بچے کی پیدائش کرا کر زچہ بچہ دونوں کی زندگی بچا لی, محمد سیف کے پورے خاندان نے ڈاکٹر رخسانہ اور ان کی پوری ٹیم کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا ہے. اتر پردیش میں کورونا کیسز میں تیزی کے پیش نظر یوگی حکومت نے ہفتے کے 2 روز سنیچر اور اتوار کو مارکیٹ بند کرنے کا اعلان کیا ہے. اس تعلق سے دکاندار عبدالصادق صدیقی نے بتایا کہ حکومت کے اس فیصلے سے ہم جیسے چھوٹے دکانداروں کی زندگی دشوار ہوگی. اس سے بہتر یہی ہوتا کہ حکومت مکمل طور پر لاک ڈاؤن نافذ کر دیتی, ہم لوگ بھی گھروں میں آرام کرتے. ہفتے میں صرف 2 دن بازار بند ہونے سے کیا کورونا وائرس ختم ہو جائے گا؟ وہیں دکاندار محمد تقوی نے بتایا کہ گزشتہ سال کورونا کی وجہ سے 6 مہینے تک ہماری دکانیں بند رہیں. ہمارے پاس جو بھی جمع پونجی تھی وہ سب لاک ڈاؤن کے دوران ختم ہو گئی. اب مشکل سے دوبارہ کاروبار شروع کیا ہے, لیکن پھر سے کورونا کے چلتے کاروبار متاثر ہو رہا ہے. محمد سلیم گزشتہ 6 برس سے امین آباد میں دکان لگاتے ہیں. گزشتہ سال نافذ لاک ڈاؤن میں انہوں نے کافی مشکلات کا سامنا کیا تھا. انہوں نے بتایا کہ ہمیں اناج ملتا تھا جس سے پریوار کی بھوک مٹتی تھی. اب دکان لگا رہے ہیں تو حالات پہلے سے بہتر ہیں, لیکن دوبارہ سے ہفتے میں 2 دن لاک ڈاؤن نافذ ہونے سے ہم غریب دکانداروں کو پھر سے بڑا نقصان اٹھانا پڑے گا. مغل ذائقہ ریسٹورنٹ کے محمد ریحان نے بتایا کہ حکومت نے رمضان کے پہلے ہی رات 8 بجے سے کرفیو نافذ کر دیا, جس کی وجہ سے کسٹمر نہیں آ رہے تھے, اور اب ہفتے میں 2 دن کا لاک ڈاؤن سے ہمارا کاروبار بری طرح سے متاثر ہوگا. یہی وجہ ہے کہ ہم نے فی الحال ریسٹورنٹ بند کرنے کا فیصلہ کیا ہے. انہوں نے کہا کہ ماہ رمضان میں لوگ تراویح کی نماز ادا کرنے کے بعد کھانے کے لیے باہر نکلتے ہیں, لیکن رمضان کے پہلے رات سے ہی نائٹ کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے. مختصراً یہ کہ 2 دن کے بازار بند کرنے کا فرمان دکانداروں کو پسند نہیں آ رہا ہے. اودھنامہ کے جہانما صفحے پر شائع رپورٹ کے مطابق اسلامی جمہوریہ ایران کے صدر نے کہا ہے کہ دباؤ اور پابندیاں
पेशरफ्त की राह पर ईरानी अवाम के कदम को रोक नहीं सकती। सदर हसन रूहानी ने वजारत ज़राअत के कौमी मंसूबों की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि इन मंसूबों का इफ्तिताह करने का एक मकसद दुनिया को यह बताना था कि पाबंदियां और दबाव ईरानी अवाम को पेशरफ्त की राह पर आगे बढ़ने से रोक नहीं सकती। सदर ममलकत ने कहा कि गुज़श्ता महीनों में हमें सख्त पाबंदियों और कोरोना के फैलाव का सामना रहा, ताहम हमने अहम पैदावारी मंसूबों को जारी रखा। सदर ममलकत ने कहा कि 2013 में आबपाशी के जदीद तरीन वसाइल के जरिए 12 लाख हेक्टेयर जमीनों की आबपाशी की गई थी, जबकि उसके मुकाबले में इस वक्त उससे 24 लाख हेक्टेयर जमीनों की आबपाशी की जा सकती है। इस्लामी जमहूरिया ईरान के सदर ने इस बात का जिक्र करते हुए कि पाबंदियां मिल्लत ईरान पर एक बड़ा जुल्म है, कहा कि जब हम देखेंगे कि फरीक मुकाबिल आईन और कानून पर अमल दरामद करने के लिए तैयार हो गया है तो हम भी एटमी समझौते पर मुकम्मल अमल दरामद में एक लम्हे की भी ताखीर नहीं करेंगे। सदर ममलकत हसन रूहानी ने कहा कि जिस वक्त भी हम देखेंगे कि ईरान के अवाम का हक अब हम ले सकते हैं तो उसके लिए भी एक लम्हा पसोपेश नहीं करेंगे। अमेरिका में हाल ही में शाये होने वाले राय अम्मा के एक सर्वे के नताइज में यह इंकशाफ हुआ है कि 64% अमरीकी इख्तिलाफ राय पर बाइकाट के कल्चर को अपनी आजादी के लिए खतरा समझते हैं। सोशल मीडिया पर बहुत से तलबा ये शिकायत करते नजर आते हैं कि कैंसिल कल्चर लोगों को नस्ली, सिनफी, सियासी नजरियात, उम्र और तबकात की बुनियाद पर तकसीम करने में बहुत आगे निकल चुका है। वाज़ेह है कि कैंसिल कल्चर से मुराद वो रवैया है जिसमें मुतनाज़िया बात या अमल करने की बुनियाद पर मारूफ अफराद या कंपनियों की हिमायत खत्म कर दी जाती है। मिसाल के तौर पर अगर किसी मारूफ अदाकार पर जिनसी हरासानी का इल्जाम लगता है तो उसकी फिल्मों के बाइकाट की मुहिम चलाई जाती है और उन्हें मजीद फिल्में या काम देने से इनकार कर दिया जाता है। लेकिन कैंसिल कल्चर मारूफ लोगों से होता हुआ अब आम लोगों की जिंदगी में भी दाखिल हो चुका है। सऊदी अरब की हुकूमत की जानिब से खवातीन को मुसल्लह अफवाज में शामिल होने की इजाजत के बाद मस्जिद हराम में पहली मरतबा खवातीन सिक्योरिटी एहलकारों को तैनात किया गया है। अल अरबिया न्यूज की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी खवातीन एहलकारों को मक्का मुकर्रमा में तैनात किया गया है जो माह रमजान के दौरान उम्रा ज़ायरीन की निगरानी में मसरूफ है। सऊदी न्यूज एजेंसी की जानिब से हालिया दिनों में जारी की गई तस्वीर में खवातीन सिक्योरिटी एहलकारों को ज़ायरीन में शामिल खवातीन की मुआवनत करते देखा गया। मस्जिद हराम में बाकायदा तरबियत याफ्ता 80 खवातीन एहलकार हज उम्रा ज़ायरीन की सिक्योरिटी खिदमात पर मामूर हैं। एक खातून पुलिस अफसर ने अल अरबिया को बताया कि मस्जिदुल हराम में आने वाली खवातीन की मदद करना हमारी बुनियादी और अहम जिम्मेदारी है। उन्होंने कहा कि हमारी दूसरी जिम्मेदारी इंतजामी उमूर में मदद करना है, यानी मताफ और मस्जिदुल हराम के तमाम हिस्सों में भीड़ को कंट्रोल करना है। कहा जा रहा है कि यह सऊदी माशरे के लिए एक हैरान कुन तब्दीली है। अक़वाम मुत्तहिदा में तैनात इस्लामी जमहूरिया ईरान के मुस्तकिल मंदूब मजीद तख्त रवांची ने बुध के रोज आबादी और तरक्की से मुतालिक अक़वाम मुत्तहिदा के कमीशन के 54वें इजलास के दौरान गुफ्तगू करते हुए कहा कि कोरोना वायरस के फैलाव ने इंसानी मुआशरे में फूड सिक्योरिटी, खुराक और सेहत के निजाम पर बहुत बुरे असरात मुरतब किए हैं और जरूरी ग़िज़ाइयत से भरपूर खुराक तक अदम रसाई की वजह से खवातीन और बच्चों के साथ साथ इंतहाई कमजोर और कम आमदनी वाले घरानों की सेहत पर संगीन असरात पड़ रहे हैं। ईरानी मंदूब ने कहा कि हमारे मुल्क के खिलाफ दबाव और पाबंदियों के बावजूद इस्लामी जमहूरिया ईरान ने मौजूदा सूरत हाल में इस्लाहात समेत पूरे मुल्क में कमजोर अफराद के लिए फूड सिस्टम की मजमूई इस्तेहकाम को बेहतर बनाने और फूड सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए तामीरी इक़दामात किए हैं। अमेरिका के वज़ीर ख़ारिजा एंटोनी ब्लिंकन ने कहा है कि अफगानिस्तान के अवाम की मदद के लिए काबुल को सिविलियन इमदाद की मद में इजाफी $300 मिलियन देने के लिए बाइडेन इंतजामिया कांग्रेस के साथ मिलकर काम कर रही है। वज़ीर ख़ारिजा के दफ्तर से जारी बयान के मुताबिक अफगानिस्तान से फौजी इनखला का ऐलान करते हुए सदर बाइडेन बहुत वाज़ेह थे कि अफगानिस्तान के लिए अमेरिका की इमदाद जारी रहेगी। इस ज़िम्मे में साल 2021 में अफगानिस्तान को यह इजाफी सिविलियन इमदाद महकमा ख़ारिजा और यूनाइटेड स्टेट्स एजेंसी फॉर इंटरनेशनल डेवलपमेंट की तरफ से दी जाएगी। वज़ीर ख़ारिजा ब्लिंकन के बयान में बताया गया है कि अफगानिस्तान के लिए इस इमदाद का ऐलान नवंबर में होने वाली डोनर कॉन्फ्रेंस में किया गया था और अब यह इमदाद फराहम की जा रही है जो अफगान अवाम की मदद के अमरीकी अज़्म का इजहार है। जनाब खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की शहादत की मुनासिबत से सैयद कमर अब्बास कंबर का मज़मून सफ़े 5 पर शाये हुआ है, जिसमें वो एक रिवायत बयान करते हुए लिखते हैं, ज़ौज रसूल हज़रत आयशा फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम उम्र अपनी पहली शरीक हयात खदीजा सलामुल्लाह अलैहा की रिफ़ाक़त को याद करते रहे। जब भी गोश्तफन ज़िबा करते खदीजा सलामुल्लाह अलैहा की सहेलियों को ज़रूर भिजवाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी बाहर जाते या बाहर से वापस आते तो खदीजा को याद करते,
ان کی تعریفیں کرتے۔ ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدیجہ سلام اللہ علیہ کو یاد کر رہے تھے تو میں نے کہا آپ کب تک بوڑھی خدیجہ کو یاد کریں گے؟ اللہ نے آپ کو ان سے اچھا ہمسر عطا کر دیا۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غضبناک ہو گئے اور عظمت ملکۃ العرب حضرت خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہ ظاہر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ کون ہے جو خدیجہ کے برابر ہو سکتا ہے؟ خدیجہ سلام اللہ علیہ اس وقت مجھ پر ایمان لائی جب سب مجھے جھٹلا رہے تھے۔ خدیجہ سلام اللہ علیہ نے اس وقت میری تصدیق کی جب لوگ میری تکذیب کر رہے تھے۔ خدیجہ سلام اللہ علیہ نے اس وقت اپنے مال سے میری مدد کی جب مجھے غربت کا سامنا تھا۔ جب کفار و مشرکین مجھے ابتر کے تانے دے رہے تھے تو پروردگار نے خدیجہ سلام اللہ علیہ کے توسل سے مجھے فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ جیسی باعظمت بیٹی عطا کی اور خدیجہ سلام اللہ علیہ کے ذریعے نسل عطا کی۔ حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہ کی یہ عظمتیں وہ رسول ارشاد فرما رہے تھے جن کے بیان کی ضمانت خود پروردگار یوں لے رہا ہے کہ یہ جو ہمارا رسول ہے یہ اپنی مرضی سے بات نہیں کرتا، جو وحی کی صورت میں ان پر نازل ہوتا ہے وہی لفظوں کی صورت میں ان کی زبان سے ادا ہو جاتا ہے۔ اب ہم سب غور کریں کہ عظمت خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہ کا اعلان کیا منشاء پروردگار کے بغیر ممکن تھا؟ قطعاً نہیں، بلکہ یہ پروردگار کی طرف سے یہ امر حکم تھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہ کو یاد کرتے رہے۔ صفحے کا دوسرا مضمون عبد الرشید طلحہ نعمانی کا زکوٰۃ کے حوالے سے موجود ہے۔ ایک اقتباس ناظرین ملاحظہ فرمائیں۔ عام طور پر یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ مال و ثروت رکھنے والے احباب ملی اور رفاہی اداروں کے تعاون میں تو بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں جو اچھی بات ہے، مگر اپنے ہی خاندان اور قریبی رشتہ داروں کی خبر گیری نہیں کرتے، جبکہ تعاون و امداد کے اولین حقدار یہی لوگ ہیں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے بے شک اللہ تعالیٰ عدل کا، بھلائی کا اور قرابت داروں کو دینے کا حکم دیتا ہے۔ اس آیت کریمہ سے پتہ چلتا ہے کہ رشتہ داروں کے ساتھ امداد و تعاون کا معاملہ کرنا ان پر احسان نہیں ہے، بلکہ یہ وہ حق ہے جو اللہ نے صاحب حیثیت پر ان کے رشتہ داروں کے سلسلے میں عائد کیا ہے۔ اکثر لوگ یہاں کوتاہی کا ارتکاب کرتے ہیں، یا تو رشتہ داروں کا بالکل تعاون نہیں کرتے یا رشتہ داروں کا حق ادا کر کے ان پر احسان جتاتے اور ان کی عزت نفس کو مجروح کرتے ہیں، اس طرح اپنی نیکی کو بھی برباد کر لیتے ہیں۔ اسی لیے ایک رشتہ دار باوجود غریب اور ضرورت مند ہونے کے اپنے کسی مالدار رشتہ دار کا مالی تعاون لینے سے بالعموم گریز کرتا ہے۔ یہ کس قدر افسوس کی بات ہے کہ آج کل خاندان کے بعض افراد تو عیاشی سے زندگی بسر کرتے ہیں اور انہی کے کئی رشتہ دار روٹی، کپڑے اور چھت کو ترستے ہیں۔ لہٰذا سب سے پہلے رشتہ داروں مثلا بھائی، بہن، بھتیجا، بھتیجی، بھانجا، بھانجی، چچا، پھوپھی، خالہ، ماموں، ساس، سسر، داماد وغیرہ میں سے جو حاجت مند اور مستحق زکوٰۃ ہوں انہیں زکوٰۃ دینا چاہیے، اس لیے کہ ان کو دینے میں دوہرا ثواب ملتا ہے، ایک ثواب زکوٰۃ کا اور دوسرا صلہ رحمی کا، جیسا کہ اس مفہوم کی متعدد روایتیں حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منقول ہیں۔ نیز کسی تحفے یا ہدیے کی شکل میں بھی مذکورہ رشتہ داروں کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، بس ادائیگی کے وقت زکوٰۃ کی نیت ہونی چاہیے۔ صفحے کا آخری مضمون مولانا ندیم احمد انصاری کا رمضان ہی کے حوالے سے ہے، جس میں وہ رمضان کی 5 خصوصیتیں بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری امت کو رمضان المبارک سے متعلق 5 خصوصیتیں عطا کی گئی ہیں جو سابقہ امتوں کو نہیں ملی۔ پہلی یہ کہ ان کے منہ کی بو اللہ تعالیٰ کے نزدیک مشک کی خوشبو سے زیادہ پسندیدہ ہے۔ دوسری یہ کہ ان کے لیے دریا کی مچھلیاں بھی دعا کرتی ہیں اور افطار تک کرتی رہتی ہیں۔ تیسری یہ کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے ہر روز جنت کو سجاتے اور فرماتے ہیں کہ عنقریب میرے نیک بندے دنیا کی مشقتیں اتار پھینک کر تیری طرف آئیں گے۔ چوتھی یہ کہ اس مبارک ماہ میں سرکش شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں، بس وہ اس مبارک ماہ میں ان برائیوں تک نہیں پہنچ سکتے جن تک رمضان کے علاوہ پہنچ سکتے ہیں۔ پانچویں یہ کہ رمضان المبارک کی آخری رات میں روزے داروں کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔ گھر بیٹھے گروسری اور گھر کا سارا سامان فوراً اور پوری ہائیجین کے ساتھ پانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر 6394027918 پر آرڈر کر سکتے ہیں۔ ہمیں پرکھنے اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ایک بار موقع ضرور دیں۔